बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आज का हमारा वजीफा 3 बहुत ही प्यारी सूरतें और अल्लाह ताला के बहुत ही ताकतवर नाम के हवाले से है, जिसको लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। इस अमल को पढ़ने से या इसका विर्द करने का मामूल बना लिया जाए तो इंसान के तमाम दुख दर्द परेशानियां रंजो गम सब कुछ अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से फौरन ही दूर फरमा देता है। नाज़रीन कराम, एक बुजुर्ग ने एक शख्स को ये वजीफा बताया और इसने इस बताए गए तरीके के मुताबिक अमल किया तो वो कहता है कि रात को सोते वक्त 21 मरतबा ये तस्बीह पड़ी थी। फिर सुबह उठा तो मेरे घर का मरकजी दरवाजा खटका, बाहर जाके देखा तो एक अल्लाह का वली खड़ा था। वो बोला, ये लो पकड़ो अपने 900 करोड़, और उसी वक्त चला गया। इस वजीफे की बरकत से हर किस्म की हाजात भी पूरी हो जाती हैं, लाखों का कर्ज भी अदा हो जाता है। अगर इस वजीफे से दौलत ना मिले तो फिर आके मेरा गिरबान पकड़ लेना। वो बुजुर्ग बताते हैं कि ये बिल्कुल सच्चा वाकया है। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज का ये वजीफा इंशाअल्लाह ताला आपको लाखों करोड़ों का मालिक बना देने वाला वजीफा है। ये वजीफा सच्चे दिल से और कामल यकीन के साथ करने से आपके घर में और कारोबार में इंशाअल्लाह अल्लाह पाक अपनी बरकतें, रहमतें, फजीलतें और वुसअतें पैदा फरमाएगा। आप लोग अपनी किसी भी मुश्किल के लिए, किसी भी हाजत के लिए, किसी भी परेशानी के लिए रात को ये 3 सूरतें और 3 मुबारक नाम 21 मरतबा पढ़ के सो जाएं। फिर सुबह उठ के देखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी जिंदगी बदल जाएगी। जिंदगी में कोई ऐसी मुश्किल से मुश्किल हाजत हो जिसने आपकी रातों की नींद को हराम कर दिया हो, दुनिया का सबसे आसान और ताकतवर वजीफा सिर्फ अल्लाह ताला के 3 सफाती नाम और 3 सूरतें आपने पढ़ लेनी है। फिर इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के फजलो करम से मोजज़े अपनी आंखों से देखिएगा। मालो दौलत हासिल करने के हवाले से इस पूरी कायनात का सबसे आसान तरीन ये अमल है। ये ऐसा मोजज़ाती और करामाती वजीफा है, एक मरतबा सच्चे दिल से करने वाले पर पैसा और दौलत आशिक और मेहरबान हो जाती है। मेरे वो दोस्त जिन्होंने दौलत के असूल की खातर हर जगह दर दर की ठोकरें खाई हैं, लेकिन फिर भी दौलत ना मिली, मगर बदले में बहुत जिल्लत और रसवाई बर्दाश्त करनी पड़ी, लेकिन कुछ भी हासिल नहीं हुआ। वो कहते हैं कि हम तो मेहनत बहुत करते हैं लेकिन कोई सिला नहीं मिलता। तो वो मेरे बहन भाई सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पाक की इबादत करें, उससे मांगे, लेकिन अल्लाह पाक से मांगने के लिए कुछ तरीके और कुछ असूल ज़वाबत नाफज होते हैं। अगर आप सही तरीके से दुआ मांगोगे तो आपकी दुआ लाजमी कबूल होगी, वरना दुआ रद्द हो जाती है। मेरे भाइयों, दुआ जाया हो जाती है, जमीन और आसमान के दरमियान लटक जाती है, जमीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक हो जाती है। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि दुआ उस वक्त तक आसमान और जमीन के दरमियान मुअल्लक रहती है और इसमें से कोई चीज ऊपर नहीं चढ़ती जब तक कि तुम अपने नबी पे दरूद ना भेजो। मतलब ये है कि दुआ की कबूलियत दुरूद पाक पर मौकूफ है, क्योंकि दरूद खुद मकबूल है, इसलिए इसकी तवस्सुत और वसीले से दुआ भी कबूल हो जाती है। हज़रत शेख अबू सलेमान रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अब तुम अल्लाह के सामने अपनी किसी हाजत की तकमील के लिए दुआ करो, इब्तिदा अल्लाह पाक की हम्द सना के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद भेजने से करो। इसके बाद तुम जो कुछ भी चाहते हो इसके लिए दुआ मांगो और दुआ को दरूद पाक पे खत्म करो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद भेजो और दुआ के बाद भी, क्योंकि अल्लाह ताला अपने फजलो करम से दोनों दरूदों को कबूल करते हैं, इससे रिस्क बढ़ता है। यानी अल्लाह के रहमो करम से ये बात वाहिद है कि वो दोनों दरूदों को कबूल कर लेंगे, मगर इनके दरमियान मांगी गई दुआ को रद्द कर देंगे। हज़रत अली मुर्तज़ा रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि दुआ अल्लाह ताला से हिजाब में है, जब तक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके अहले बैत पे दरूद ना भेजा जाए। नाज़रीन कराम, आज वजीफा कर लें और फिर हमारे बताए गए तरीके के मुताबिक दुआ मांगे तो हम पूरे यकीन से कहते हैं आप लाखों नहीं बल्कि करोड़ों में खेलेंगे। इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक आपके रिस्क में बरकत और वुसअत पैदा फरमाएगा। एक ऐसा अमल है, बल्कि ये अमल नहीं, ये तो रिस्क के बेबहा खजाने हैं। एक ऐसा वसीउ अरीज और गहरा समंदर है कि जो बंदा भी इस पर अमल हमेशा करेगा और फिर इस अमल की मुस्तकिल आदत बना लेगा तो इंशाअल्लाह वो कभी मालो दौलत की कमी और तंगी का शिकार नहीं होगा, बल्कि अल्लाह ताला के फजलो करम से और बरकत से वो हमेशा मालो दौलत में खेलेगा। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज के वजीफे में अल्लाह तबारक व तआला के सिर्फ 3 नाम और 3 सूरतें आपने इस तरीके से पढ़ लेनी है जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगा। फिर इंशाअल्लाह इस मुबारक नाम और मुबारक सूरत की बरकत से आपके बड़े से बड़े मसले मसाइल जो खास तौर पर मालो दौलत के हवाले से हैं, इंशाअल्लाह वो सब हल हो जाएंगे। फिर आपके माली हालात ख्वाह कितने ही खराब क्यों ना हो, चाहे आपके पास खाने पीने के पैसे ना हो,
آپ رات کو سونے سے پہلے یہ اسم مبارک اور 3 سورتیں پڑھنے کے بعد سو جایا کرو۔ روزانہ کی آپ نے ایک مستقل روٹین بنا لینی ہے۔ اللہ پاک آپ کے لیے ایسے اسباب پیدا کر دے گا کہ آپ کی ہر پریشانی خود بخود ہی دور ہو جائے گی، ہر خواہش پوری ہو جائے گی۔ جس دن سے آپ پڑھنا شروع کریں گے تو پھر آپ خود دیکھیں گے کہ آپ کا ہر آنے والا دن پہلے والے گزرے دن سے بہترین ہوتا چلا جائے گا۔ ان کے کمالات آپ خود دیکھ کے حیران رہ جاؤ گے۔ غیب سے اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ کے بگڑے کام بن جائیں گے، کیونکہ اللہ پاک جب بھی کسی انسان پہ اپنا فضل و کرم کرتا ہے تو انسان کی عقل دھنگ رہ جاتی ہے۔ آپ کو کوئی بیماری ہے، گھریلو پریشانی ہے، تمنا ہے کہ آپ کی سخت پریشانیاں جلد از جلد دور ہو جائیں۔ بیٹیاں گھر میں جوان بیٹھی ہیں، ان کی شادیاں کرنی ہیں، ان کی عمر زیادہ ہوتی جا رہی ہے مگر ان کی شادی کے کوئی اسباب فی الحال نظر نہیں آ رہے، مگر تمنا ہے کہ یہ رزق کی کمی بھی کسی طرح سے دور ہو جائے، شدید غربت کے دن ختم ہو جائیں اور میرے پاس بھی وافر مقدار میں رزق اور مال و دولت کی کثرت ہو جائے اور مجھے بے حساب و کتاب مال و دولت رزق ملے۔ اگر آپ کوئی چھوٹا موٹا کاروبار بھی کرتے ہیں، وہ بھی ٹھیک طرح سے نہیں چل رہا، لوگوں نے نظر بد لگا دی ہے، جادو کر دیا ہے، آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ بھی دن دگنی رات چگنی ترقی کریں، اللہ پاک ہمیں بھی اپنی رحمت سے سکون والی اور عیش و عشرت والی زندگی نصیب فرمائے، تو آپ یہ عمل کامل یقین اور بھروسے کے ساتھ پڑھ لیں، پھر انشاءاللہ تعالی آپ کے حالات بھی اتنی تیزی کے ساتھ بدلیں گے کہ لوگ آپ سے پوچھنا شروع کر دیں گے کہ آپ کے ہاتھ میں کون سا ایسا خزانہ لگ گیا ہے۔ صرف چند بار پڑھنے سے ہی اللہ پاک نوازنا شروع کر دیتا ہے۔ اگر آپ اس کو اپنی زندگی معمول بنا لیں گے اور روزانہ سونے سے پہلے پڑھتے رہیں گے تو آپ کی آنے والی نسلیں تک سمجھ جائیں گی، آپ بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بہت جلد امیر و کبیر بن جائیں گے، اس علاقے کی آپ پہچان بن جائیں گے۔ محترم ناظرین کرام، اللہ پاک کے 3 مبارک نام اور صورتیں دونوں ہی دولت اور رزق کے حوالے سے بہت ہی خاص اہمیت رکھتی ہیں۔ یہ ایسے کلام ہے کہ ان کو پڑھنے والا انسان انشاءاللہ کبھی پوری زندگی غربت اور مفلسی کا منہ نہیں دیکھے گا۔ انشاءاللہ اللہ پاک اپنا فضل و کرم اور لطف و شفقت اس بندے پہ نازل کرتا ہے، وہ غربت اور افلاس کے زندگی سے باہر نکل آتا ہے۔ اس صورت اور مبارک نام کو جو پڑھ لیتا ہے، پڑھنے والے کو دینی ظاہری اور باطنی دولت نصیب ہوتی ہے، پھر رزق ایسے طریقوں سے ملتا ہے کہ کسی بندے کے وہم و گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس وظیفے کو پڑھنے والے کی تمام پریشانیاں اور تکالیف جو مال و دولت اور رزق کے حوالے سے ہوتی ہیں، وہ تمام اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے دور کر دیتا ہے۔ پھر اس شخص کے پاس رزق کی ایسی کشادگی، برکت، وسعت نصیب ہوتی ہے کہ جو اس کی خواہشات ہوتی ہیں وہ بھی مٹ جاتی ہیں۔ ناظرین کرام، اس وظیفے کو آپ نے کس طرح کرنا ہے؟ اس وظیفے کو کرنے کی صرف ایک ہی شرط ہے اور وہ یہ ہے کامل یقین، کیونکہ جتنا بھی آپ کا یقین پختہ اور اعتماد مضبوط ہوگا، انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ کو اتنا ہی زیادہ فائدہ حاصل ہوگا جس طرح ہم دنیا کا کوئی بھی کام مکمل یقین کے ساتھ کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، جس طرح ہم اس یقین و اعتماد کے ساتھ کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں کہ یہ کام آج شروع کیا ہے یا کل یا پرسوں تک ہمارا یہ کام لازمی ہو جائے گا، اسی طرح آپ اس وظیفے کو بھی کریں اور اللہ پاک پہ کامل یقین اور مکمل اعتماد رکھیں کہ یہ وظیفہ کر رہا ہوں، اللہ پاک مجھے اس وظیفے میں خوب فائدہ اور برکت بھی دے گا۔ سورۃ یونس کی آیت مبارکہ میں ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ پہ توکل کرو اگر تم سچے مسلمان ہو۔ اللہ پہ بھروسہ توکل کہلاتا ہے۔ اللہ پاک سے عشق کا تقاضا ہے کہ اپنا ہر کام بلکہ اپنا آپ اللہ پاک کے سپرد کر دیا جائے۔ جس کا اللہ پہ جتنا ایمان ہوگا اس کا اللہ پہ بھروسہ اتنا زیادہ ہوتا ہے، اور جو اللہ تعالیٰ پہ توکل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام معاملات کو بخوبی سر انجام دیتے ہیں۔ توکل دراصل انسان کی باطنی کیفیت کا نام ہے جو دل کی گہرائیوں سے اٹھتی ہے اور عمل کی شکل میں ظاہر ہوتی ہے۔ توکل اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پہ اعتماد کرنا ہے، اور جو شخص اللہ تعالیٰ کے فیصلوں پہ توکل کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے بے شمار نعمتوں سے نوازتا ہے۔ ناظرین کرام، اس وظیفے کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنے کام کے لیے، اپنے مقصد کے لیے کوشش بھی کرنی ہے۔ یہ نہیں کہ وظیفہ کر کے آپ گھر میں جا کے سو جائیں اور کہیں کہ ہم نے وظیفہ کر لیا ہے اب ہمارا کام ہو جائے گا، نہیں، آپ نے کوشش بھی کرنی ہے، دنیاوی کوششیں اور اسباب کر کے نماز کا بھی اہتمام لازمی کرنا ہے۔ سچے دل کے ساتھ اللہ پاک سے مانگنا ہے، کیونکہ سچے دل سے مانگی گئی دعاؤں میں بڑا اثر ہوتا ہے۔ جب دل سے مانگی گئی دعائیں اپنا بھرپور رنگ اور جوہر دکھاتی ہیں تو جو انسان اپنے دکھوں بھری زندگی سے بالکل مایوس ہو جاتے ہیں اس کی زندگی میں بھی خوشیاں اور بہاروں کے رنگ بھر جاتے ہیں۔ اللہ پاک غیب سے اس کے لیے مسائل کا حل بھی پیدا کرتا ہے، اللہ پاک ان کی تمام مشکلات کو بھی حل کرتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ نے یہ وظیفہ کر کے اور کوشش کرنی ہے کہ نماز کا اہتمام کرنا ہے اور پھر سارا معاملہ اللہ پاک کے اوپر چھوڑ دینا ہے۔
پھر انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو وہ عطا کرے گا کہ آپ کی عقل دھنگ رہ جائے گی۔ آپ نے دعا میں بھی اپنی اوقات دیکھ کے نہیں مانگنا بلکہ اپنے رب کی شان دیکھ کے مانگنا ہے۔ اس وظیفے کو کیسے کرنا ہے؟ یہ وظیفہ آپ فجر کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں یا کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، لیکن اگر رات کو عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے آپ اس عمل کو کریں گے تو اس میں آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا، کیونکہ اس وقت ایک تو بالکل تنہائی ہوگی اور آپ کو کوئی تنگ کرنے والا بھی نہیں ہوگا۔ آپ ایک معمول بنا لیں کہ آپ روزانہ رات کو سونے سے پہلے اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ نے وقت تبدیل نہیں کرنا، مثلا رات کو سوتے وقت آپ یہ عمل کریں گے تو آپ نے اسی وقت ہی اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر آپ کا وضو بھی قائم ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو جانا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے 3 دفعہ آیت الکرسی پڑھنی ہے اور اپنے اوپر پھونک مار لینی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسی السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیم پڑھ لیں یا چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ سکتے ہیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ درود شریف کو آپ نے اچھے طریقے سے پڑھ لینا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک فرمان کا مفہوم ہے کہ جو شخص بھی مجھ پہ ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پہ 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ درود شریف کثرت سے پڑھا جائے تو پریشانیوں سے نجات ملتی ہے۔ اس کے بعد مکمل خاموشی، سکون، اطمینان سے اللہ پاک کے مبارک نام یا وہابو یا رزاقو یا باسطو 21 مرتبہ آپ نے ان کو پڑھنا ہے۔ یا وہابو یا رزاقو یا باسطو کو ملا کے پڑھیں گے تو یہ ایک شمار ہوگا، یعنی جب آپ یہ نام پڑھیں گے تو آپ اس طرح پڑھیں گے، یا وہابو یا رزاقو یا باسطو 1 مرتبہ ہو گیا، یا وہابو یا رزاقو یا باسطو 2 مرتبہ ہو گیا۔ تو اس طرح آپ پڑھیں گے، مکمل سکون کے ساتھ، دھیان کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے۔ آپ سارا دن گناہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتے ہیں۔ جو کافر ہیں اللہ تعالیٰ تو ان کو بھی رزق، مال و دولت عطا کرتا ہے، کیونکہ وہی تو دینے والی ذات ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے، وہ بے نیاز ذات ہے، تو اس کی ذات سے جب آپ مانگیں گے تو وہ کیسے عطا نہیں کرے گا۔ اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ میرے بھائیو، سورہ فاتحہ کے بعد اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے 11 مرتبہ سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ یہ سورہ کوثر ایسی طاقتور سورہ مبارکہ ہے، رزق کے حوالے سے، دولت کے حوالے سے، کثرت رزق کے حوالے سے، وسعت رزق کے حوالے سے بہت ہی طاقتور سورہ مبارکہ ہے۔ یہ خاص طور پر میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں یہ سورہ مبارکہ اللہ پاک نے عطا فرمائی تھی۔ اس کے بعد 11 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ میرے بھائیو، اس کے بعد جو بھی آپ کا مقصد ہے اس کو تصور میں رکھنا ہے اور ان 3 صورتوں کو پڑھنا شروع کر دینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے صرف 100 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھنا ہے، کیونکہ وظیفے پڑھتے ہوئے، عمل پڑھتے ہوئے آپ کے جتنے بھی جو صغیرہ کبیرہ گناہ کیے ہوں گے وہ معاف ہو جائیں گے، اور جب گناہوں کی معافی مل جائے پھر آپ کے اوپر اللہ کی کرم نوازیاں بھی یوں شروع ہو جائیں گی۔ تو علماء نے لکھا ہے کہ استغفر اللہ زیادہ سے زیادہ پڑھیں، اس لیے کہ کثرت سے استغفر اللہ کا ورد کیا کریں، نہیں تو کم از کم 100 مرتبہ آپ نے استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آخر میں دوبارہ
फिर 3 मरतबा या 7 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। एक बात अच्छे तरीके से ज़हन नशीन कर लें कि इस अमल के दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी, मुकम्मल खामोशी, तसल्ली और सुकून के साथ इस अमल को करना है। आज के दौर में लोग सिर्फ पैसे को ही सलाम करते हैं, लेकिन जिंदगी में सब कुछ पैसा ही नहीं होता। मेरा बाप अपने बच्चे को दूर दराज के गांव लेकर गया। वो बच्चे को दिखाना चाहता था कि लोग किस कदर गुर्बत में जिंदगी गुजारते हैं। उन्होंने गरीब किसान के साथ दिन गुजारा। वापसी पर वालिद ने बच्चे से पूछा कि तुमने गुर्बत देख के क्या सबक हासिल किया। बच्चे ने कहा कि हमारे पास एक स्विमिंग पूल है, इनके पास नहर है, हमारे पास एक कुत्ता है, इनके पास 4 है, हमारे पास रात के लिए रोशन बल्ब हैं, इनके पास चमकते सितारे हैं, हम अपना खाना खरीदते हैं, ये खुद उगाते हैं, हमारे पास हिफाजत के लिए दीवारें हैं, उनके पास रिश्तेदार और दोस्त हैं, हमारे पास कई जिल्दों में इंसाइक्लोपीडिया है, उनके पास मुकद्दस किताब है, इनके पास साफ हवा, पुरसकून माहौल और लहलहाते सरसब्ज खेत और ताज़ा फल हैं। बच्चे ने वालिद की तरफ देखा और कहा कि हम कितने गरीब हैं पापा, दुनिया की बेशकीमत नेमतें पैसे से नहीं खरीदी जा सकती। सेहत, जहानत, हुस्न किरदार, एतमाद, साख, अदाब, इज्जत और एहतराम, दोस्त, रिश्तेदार, बच्चों का प्यार और फर्माबरदारी, जहन का सुकून, मुतमईन ज़मीर, एक तवील फहरिस्त है जिसका पैसे से कोई ताल्लुक नहीं। जिंदगी की सारी गहमा गहमी सिर्फ दौलत नहीं, ये कम भी हो तो जिंदगी बड़ी दिल आवेज और खूबसूरत है। हम सारी जिंदगी पैसों की दौड़ में हलकान होते हैं, बाजारी चीजों के लिए कीमती लोग खो देते हैं, जीते जागते इंसानों को धकेलते हैं, रोंदते हैं ताकि बेजान चीजें इकट्ठा करें, चीजों के ढेर पे खड़े होकर अपना कद ऊंचा करें। पैसा, आसाइशें, स्टेटस, शोहरत हासिल करने की तगोदो में चेहरे पे लकीरें उभर आती हैं, बालों में चांदी चमकने लगती है, तवानाई मांद पड़ना शुरू हो जाती है। कभी ये सब कुछ मिल जाता है, कभी मेहनत बेसमर रहती है। सब कुछ हासिल होने के बाद पता चलता है कि सुकून, खलूस, मोहब्बत, अपनाइयत से दामन खाली हो गया है। इससे पैसे की बेकदरी का एहसास होता है और यकीन आ जाता है कि असल सरमाया पैसा नहीं है। दौलत अपने साथ बीमारियां भी लाती है और परेशानियां भी। इसके पास सब कुछ खरीदने की सकत तो होती है, लेकिन वो सब कुछ खा नहीं सकता। पंजाबी की एक कहावत है कि जिनके सर बड़े इनके सर दर्द भी बड़े, जिसके दौलत ज्यादा उसके बिखेड़े और झंझट भी ज्यादा। नामालूम खौफ, अनजाने वसवसे, अनदेखे खदशे, बेनाम इज़्तिराब, डिप्रेशन, जहनी दबाव पर आसाइश जिंदगी के रंग हैं। डॉक्टरों का चेकअप, नुस्खों और लैब रिपोर्टों से भरी फाइलें, सुकून आवर और नींद की गोलियां इस जिंदगी के पैकेज का हिस्सा हैं। कहते हैं गरीब वो है जिसका कोई दोस्त नहीं। दोस्त अहबाब के बगैर जिंदगी फीकी और बेमजा है। दोस्त मुश्किल में मददगार और गम में गमसार बन जाते हैं और आपकी खुशियों को चार चांद लगा देते हैं। इनके साथ रंग जमाती मजलिसों का कोई नेमत बदल नहीं। क्या पुरखुलूस दोस्त किसी मार्केट से खरीदे जा सकते हैं? सारे दिन की मुशक्कत के बाद घर लौटे तो बच्चों की मुस्कुराते चेहरे सारी थकन तो आ देते हैं। बच्चों की मासूमाना बातें, इनकी अटखेलियां, इनके गले लगना, प्यार करना, फिर इनकी तरबियत, स्टडीज और मुस्तकबिल के बारे मशवरे और अहलिया से इख्तलाफ और कभी शरारत अमेज नोक झोंक घर को एक किला बना देती है जहां मोहब्बत के चश्मे बहते हैं। बेलोस दुआएं देते वालदेन, जरूरतों का ख्याल रखती घर वाली, दुख सुख में शरीक भाई बहन, ये सब कुछ अनमोल है। पैसा कम भी हो तो जिंदगी की रौनक कम नहीं होती। इसलिए ये सोचना छोड़ दें कि जिंदगी में सब कुछ सिर्फ पैसा ही है। अल्लाह ताला ने आपको जितना नवाजा है इसी में खुश रहें और अल्लाह ताला से अपनी कामयाबी और तरक्की के लिए दुआ जरूर किया करें। आखिर में आपने दुआ भी अल्लाह ताला से मांगनी है कि या अल्लाह, जो भी मेरी मुश्किलात हैं, जो भी मेरी परेशानियां हैं, देने वाली जात तू है। मैं तेरे दर का मांगता हूँ और सिर्फ तू ही दाता है, अता करने वाला है। मैं फानी हूँ, तू लाफानी है, अज़ल से अब तक तू है। तू वो रब है जो समंदर की गहराइयों में बसने वाले कीड़े को भी रिस्क देता है। मुझे भी हलाल और पाकीज़ा रिस्क अता फरमा, आमीन सुम आमीन। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और मोहतरम नाज़रीन कराम, अपने रिस्क में वुसअत, बरकत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।